से जितना बोझ ये उठाने के काबिल है उतना बोझ उठाया जाए। लेकिन आज तो क्या है, एक भाई जाता है 1 घंटा घुमा कर लाता है, दूसरा भाई फिर 1 घंटा घुमा कर लाता है। हम अपनी क्या है खुशियों में मस्त होते हैं। हम ये नहीं देखते कि ये कैसा अजीम फरीजा है, ये कैसा अजीम काम है कि जो हमारे लिए दरियाए निजात का सबब है, लेकिन हम क्या है उसी निजात वाले जरिए को क्या है बर्बादी का जरिया बना रहे हैं। हम अपनी खुशियों की खातिर, अपनी रंगीनियों की खातिर। इसी तरीके से एक और जगह पर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या इरशाद फरमाया, मेराज का मौका था। जरा सुनिएगा मेरे मोहतरम और प्यारे भाइयों, कि जो बिला वजह जानवरों को तंग करते हैं ना, कैसे कैसे ना जाने मैं क्या क्या बातें करूं। मैं भी आपकी मुआशरे का हिस्सा हूं, मैं भी आपके मुआशरे में जीता हूं, मैं भी क्या है मुंह से खाता हूं, सब नजर आता है क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। एक काश दिल में उतर जाए मेरी बात, एक काश मैं जो जज्बा लेकर, जो दर्द लेकर आपके सामने हाजिर हुआ हूं उसको समझाने में कामयाब हो जाऊं। मेरे मोहतरम और प्यारे भाइयों, मेराज का मौका था, जाने कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का गुजर हुआ। जन्नत के पास से जहन्नम का मुलाहिजा किया, क्या देखा कि एक औरत है जिसको जहन्नम में उल्टा लटकाया हुआ है और उसके ऊपर एक बिल्ली मुसल्लत की गई है। वो बिल्ली उसको नोच रही है, उसका चेहरे का, उसके सीने का गोश्त नोच देती है। वो उसका चेहरा, उसका जिस्म दोबारा अपनी असली हालत पर आ जाता है। अल-आयादु बिल्लाह। नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने उम्मत के लिए हज़रत सैयदना जिब्राइल अमीन से अर्ज की, इरशाद फरमाया, ऐ जिब्राइल ये कौन है, ये औरत? जिब्राइल अमीन अलैहि अफज़लुस सलात व तस्लीम ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये औरत वो है कि जो जानवर पर जुल्म किया करती थी, और ये बिल्ली वो है जो दुनिया के अंदर इसकी मिल्कियत में थी, इसको भूखा रखती थी, इसको प्यासा रखती थी, इसको वक्त पर खाना नहीं खिलाती थी, इस पर जुल्म करती थी, इसको अजियत देती थी। अल्लाह तबारक व तआला ने उसकी दुनिया के जुल्म का बदला हमेशा के लिए कायम कर दिया है। जब तक क्या है ये जहन्नम में रहेगा, ये बिल्ली इस पर मुकर्रर कर दी गई है और इसी तरीके से इसको अजाब दिया जाता रहेगा। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे मोहतरम और प्यारे भाइयों, कहीं ऐसा ना हो कि हम नेकियां कमाने जा रहे हों और अपने पलड़े गुनाह शामिल कर लें। खुदारा खुदारा अदब करें, एहतराम करें। एक अजीम बुजुर्ग हैं, जी हाँ, हुज्जतुल इस्लाम हजरत सैयदना इमाम मोहम्मद बिन मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह, जिनका एक अजीम शाहकार कारनामा इहयाउल उलूम की सूरत में है। मैं कहता हूं कि अगर आम बंदा उस किताब को पढ़ लेना तो वो कहे कि अब दुनिया में मैंने जीना ही नहीं है, अब मैंने जंगल की तरफ रुख कर लेना है, अल्लाह को राजी करना है, दुनिया की चीज उसको अच्छी नहीं लगेगी। वो अजीम बुजुर्ग जो कई सैकड़ों किताब के मुसन्निफ हैं, उनके बारे में आता है, उनका इंतकाल हो गया। जब इंतकाल हुआ, ख्वाब में किसी ने देखा, पूछा मा फ़अल अल्लाहु बिका, अल्लाह तबारक व तआला ने आपके साथ क्या मामला फरमाया? हजरत सैयदना इमाम गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने मेरी बख्शिश फरमा दी। वो ख्वाब देखने वाला पूछता है सबब क्या बना, वजह तो बताइए। वो कहते हैं वजह ये बना कि मैं किताबें लिखता था। आज तो जदीद दौर है ना, इंक के अंदर पेन के अंदर इंक होती है। पहले कदीम दौर के अंदर लकड़ी के पेन होते थे, सियाही के अंदर डिबोया जाता था, फिर लिखा जाता था। जैसे सियाही सूख जाती थी, दोबारा इंक में डिबोया जाता था, फिर लिखा जाता था। इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि एक मर्तबा मैं कुछ लिख रहा था, मैंने जैसे ही सियाही के अंदर अपना पेन डिबोया, एक मक्खी आई और वो मक्खी मेरे पेन की नोक के ऊपर बैठ गई और वो इंक पीने लगी। मैं अपनी तहरीर से रुक गया कि ये क्या है, अपनी प्यास बुझा ले। बस अल्लाह तबारक व तआला को यही मेरा अमल पसंद आया, अल्लाह ने इस अमल की वजह से मेरी बख्शिश फरमा दी। मेरे मोहतरम और प्यारे भाइयों, एक जगह पर मैंने ये भी पढ़ा था कि कोई ना छोटी नेकी इसलिए नहीं छोड़नी चाहिए कि यार ये छोटी है, क्या पता इसी में हमारे लिए जन्नत का टिकट हो, इसी में हमारे लिए बख्शिश का जरिया हो। और कोई छोटा गुनाह इसलिए नहीं छोड़ना चाहिए कि ये तो छोटा है, नहीं, बल्कि
اس کو چھوٹا گناہ اس لیے نہیں کر لینا چاہیے کہ یار یہ تو چھوٹا گناہ ہے، کیا پتا اس میں ہماری کیا ہے پکڑ کا ذریعہ ہو، اسی میں ہمارے لیے پکڑ ہو۔ تو خدا را میرے محترم اور پیارے بھائیوں، جانور کا ادب کریں، جانور کا احترام کریں، جتنا ان کو ٹہلانا ہے ادب کے دائرے میں رہ کر۔ کیا کیا باتیں بتاؤں، ایسے ایسے طریقے دیکھے جاتے ہیں کہ من چلے نوجوان کیا ہے جانوروں کی کوئی دم موڑ رہا ہوتا ہے، کوئی پیچھے جھانجر بجا رہا ہوتا ہے۔ کیوں؟ میرے دل کو فرحت ملے، میرے دل کو خوشی ملے، میں وہ چار ٹانگیں اچھلے نا پھر مجھے کیا خوشی محسوس ہو۔ میرے محترم اور پیارے بھائیوں، ذرا سوچیں، اپنے اوپر رکھ کر سوچیں کہ اگر میرے ساتھ کوئی ایسا معاملہ کرے، میں تو کیا ہے بول سکتا ہوں، میں بتا سکتا ہوں مجھے تکلیف ہو رہی ہے، اذیت نہ پہنچاؤ، تم کیا کر رہے ہو۔ یہ بے زبان جانور ہیں میرے محترم اور پیارے بھائیوں۔ کہیں ایسا نہ ہو کل بروز قیامت اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور آ کر میری اور آپ کی شکایت کرے کہ یہ وہ مسلمان تھے جو حضرت ابراہیم سے محبت کا دم بھرتے تھے، لاکھوں لاکھ روپے کی قربانیاں کرتے تھے، لیکن حضرت سیدنا ابراہیم کی سنت کے ساتھ مذاق بنایا ہوا تھا، ان کی سنت کو مذاق بنا کر لوگوں کی زینت کیا ہوا تھا۔ خدا را یہ خواب غفلت سے باہر آئیے، اتنا پیسہ خرچ کریں، پیسہ خرچ کرنے کے بعد پھر ہمیں حاصل حصول کچھ نہ ہو، پھر ہمیں کچھ نیکیاں نہ ملے، پھر فائدہ۔ خدا را اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کو ملحوظ خاطر رکھیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ 5-7 منٹ پہلے بیان کا موضوع اختتام کرنے کا مقصد کہ ابھی قربانی کے ایام ہیں، 1-2 مسئلے ایسے ہیں کہ جو بتانا میں بہتر سمجھتا تھا، ہو سکتا ہے اصلاح ہو جائے اور میرے لیے ذریعہ نجات کا سبب بن جائے۔ تو کچھ سوالات ہیں وہ قربانی کے حوالے سے۔ دیکھیں، قربانی کے جانور کا 2 دانت کا ہونا یہ کیا ہے ضروری ہے، 2 سال کا ہونا یہ ضروری ہے۔ اس سے نیچے جانور کے اندر قربانی نہیں ہوگی، گائیں بیل وغیرہ کے اندر۔ اسی طریقے سے اونٹ وغیرہ میں 5 سال کا ہونا شرط ہے، اسی طریقے سے بکرا بکری وغیرہ میں 1 سال کا ہونا شرط ہے۔ اگر کوئی بیوپاری آ کر یہ کہے کہ بھائی یہ تو پکا کھیرا ہے، یاد رکھیں اس کی قربانی نہیں ہوگی۔ ہاں، ایک صورت ہے کہ جس میں قربانی ہو سکتی ہے، وہ صورت ہے کہ میں نے خود نے پالا ہو اور وقت پورا ہو گیا ہو اور دانت نہ نکلے ہو۔ وقت بھائی بکرا بکری کے اندر 1 سال پورا ہو گیا، گائیں وغیرہ کے اندر 2 سال پورے ہو گئے، لیکن پھر بھی دانت نہیں نکلے، تو اب میرا پالا ہوا ہے، یہ میری نظروں کے سامنے پلا ہے، تو اب کیا ہے اس کی قربانی ہو جائے گی۔ اسی طریقے سے بڑے جانور میں زیادہ سے زیادہ 7 حصے ہوتے ہیں۔ اور ایک بہت اہم ترین بات دیکھیں، قربانی اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کے لیے ہوتی ہے۔ قربانی یہ ایک عبادت ہے، قربانی یہ ایک عظیم عمل ہے، اس کے ضمن میں گوشت حاصل ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر قربانی کے اندر کسی بھی شخص کی یہ نیت ہو کہ چلو بھائی ویسے بھی تو باہر سے گوشت خریدنا ہی ہے نا، اتنے کا حصہ ڈال دیتے ہیں گوشت بھی آ جائے گا، یاد رکھیں 7 حصے دار ہیں، 7 حصے دار میں سے کسی ایک کی بھی نیت اگر گوشت کی ہے، کسی کی بھی قربانی نہیں ہوگی، کسی کی بھی قربانی نہیں ہوگی۔ تو اپنی نیت کو صاف رکھیں، اپنی نیت کے اندر اخلاص کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے ساتھ عبادت کی نیت ہونی چاہیے۔